अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू बैक टू माय यूट्यूब चैनल। प्रीवियस आई होप बोथ ऑफ यू आर ऑल ऑफ यू आर वेरी गुड। आज जो मैं बेसिकली अपना व्लॉग यहाँ पर वीडियो बना रहा हूँ, बेसिकली एक मुनाजरा हुआ था रिसेंटली अपने शहीद ज़ुल्फ़िकार शाह साहब के और अपने जो अल्लामा साहब हैं उनके दरमियान अल्लामा यासीन साहब, क्योंकि बेस था अपने फ़ज़ीलत अली व अबू बकर रज़ी अल्लाह तआला अन्हुम अजमईन के ऊपर। तो सॉरी कि मैं इस पे लेट हो गया, लेकिन जो ये मुनाज़रा है सबसे पहले तो मैं अप्रिशिएट करूँगा अपने जो हैं हफ़ीज़ रब्बानी साहब ने कि उन्होंने ये मुनाज़रा रखा और ये कामयाब हुआ अल्हम्दुलिल्लाह से। लेकिन इनके अंदर जो दो बुनियादी नुक्ते नज़र थे जो कि मेरे रिलेटेड मुझे नज़र आई कि उसमें खामियाँ थी। तो सबसे पहला ये था कि जब हम कोई भी दलील या कोई भी मुनाज़रा करने बैठते हैं, जब भी हम कोई दलाइल वगैरह पेश करते हैं तो अगले वाले को भी तहम्मुल से सुनना चाहिए। तो सबसे पहली बात ये कि जो अल्लामा साहब का जो हम रवैया था उसके दरमियान वो बार बार ज़रा जज्बाती से हो रहे थे, तो ये एक का पॉइंट है। क्योंकि मैं तो एक आलिम या फिर कोई मुफ्ती साहब नहीं हूँ, लेकिन एक अदब का तकाजा होता है कि आप दरमियान में बैठे तो आपको अगली की दलाइल भी सुनने के तहम्मुल से सुनने चाहिए। तो हमारा बेसिकली इस वीडियो पे कोई मकसद नहीं होगा, हमने किसी को तनकीद नहीं करना, ना हमने किसी को तनकीद का निशाना, तो बस हम जो है अपना पॉइंट ऑफ व्यू यानी कि मैं जो है अपना पॉइंट ऑफ व्यू आपके सामने रखूँगा। तो सबसे पहली बात ये है कि नरमी से बात करनी चाहिए। जब भी आप कोई भी तलब हो तो आपस में नरमी, क्योंकि कुरान का जो बेसिकली दरमियानी वर्ड है सबसे दरमियान में जो आता है 15वें पारे में अवल तक, जिसका मतलब यही है कि नरमी से बात कीजिए। तो वो हमने आप सब ने मुनाज़रा देखा होगा जिसमें अल्लामा साहब बार बार जज्बाती हो रहे थे और वो सैयद साहब की जो हमारे हैं अहले सुन्नत वल जमात के जो मुफ्ती साहब हैं उनकी बात सुनने को तैयार ही नहीं थे, जबकि वो रेफरेंसेस वगैरह दे रहे थे। तो सबसे पहली बात ये है कि हम जब भी किसी हमारे नज़दीक सारे के सारे सहाबा हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह तआला के रूए ज़मीन पे हज़रत तुफ़ैल रज़ी अल्लाह तक जितने भी सहाबा कराम अजमईन आए हैं रज़ी अल्लाह तआला अन्हुम, सब के सब आला मर्तबा में हैं, सब के सब हमारे नज़दीक बराबर हैं। हम किसी के दरमियान में भी कोई फ़र्क नहीं कर सकते हम, क्योंकि हम उनकी जिद्द की नोट के बराबर भी नहीं हैं। तो सबसे पहली बात यह है कि जो इल्म नाज़र हुआ था फ़ज़ीलत अबू बकर व अली रज़ी अल्लाह, क्योंकि एक तरफ आपने अहले बैत को ले लिया, एक तरफ आपने साहबा ले लिया। हमारे यहाँ अहले सुन्नत वल जमात के नज़दीक जो है सबसे बड़ी बात है वो ये है कि हमने इन दोनों के बगैर हमारा ईमान मुकम्मल ही नहीं होता, क्योंकि अगर हम दोनों की तरह में फ़र्क कर ही नहीं सकते। हमारे नज़दीक सारे के सारे सहाबा जन्नती हैं और रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सहाबा के साहब हैं, चाहे वो हज़रत अबू बकर हो, चाहे वो हज़रत अली हो, चाहे वो अहले बैत हो, चाहे वो सहाबा किराम अजमईन हो। तो बिला वजह की जो हमने हमारे नज़दीक हम जो ये ऊंच नीच करते हैं, तो इससे एक तो पहली बात ये कि इंतशार फैलता है और इंसान की जो है वो ईमान में कमज़ोरी पैदा होना शुरू होती है। तो बेसिकली अगर आप सदीक़ अकबर की रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की फ़जीलत की बात करते हैं कि कौन अफजल है, फ़जीलत है, तो मैं इस बात में यही कहूँगा, जो मेरी राय है वो दोनों की अपनी जगह हैं। एक दूसरे नबी हैं तो दूसरा दामाद नबी हैं। और रही बात कि हमें इन्होंने बात अल्लामा साहब जो बार बार कुरान की दलील दे रहे थे, उसमें एक और कुरान में एक आयत हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह के बारे में भी उतरी हुई है, जिसको हम आयत फ़िलगार कहते हैं। और इनको शायद वो वाली आयत भूल गई जिसमें अल्लाह ताला ने फरमाया है कि ला तहज़न इन्नल रहमाना, के नबी वसल्लम जब गार सौर में मौजूद थे हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह, तो नबी वसल्लम ने क्या फरमाया था कि ला तहज़न अल्लाह हमारे साथ है। अगर मुझसे कोई भी गलती हो आयत पढ़ने में कोई भी, तो मैं मदद का हूँ, आप मुझे रोक सकते हैं। तो सबसे बड़ी बात यह है कि मर्दों में सबसे पहले मुसलमान रहने वाला सदीक़ अकबर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, गार सौर में मौजूद सदीक़ अकबर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु। और ये वही साहबी रसूल है जिसके बारे में अल्लाह ताला का सलाम आया था अर्श से मुबारक से, और वो भी ग़ज़वा तबूक के मौके पर जब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा कराम से फरमाया था कि जहाद के लिए माल की ज़रूरत है, तो उस वक्त अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह अन्हु ने सिर्फ एक टाट का
کرتا پہنا ہوا تھا، باقی سب کا سب مال حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ نے نبی کریم کی خدمت میں پیش کر دیا تھا. تب اللہ تعالیٰ نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم حضرت جبرائیل علیہ السلام کے تھرو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر یہ وحی بھیجی تھی اور ساتھ ہی ساتھ اسلام بھیجا تھا، جس پر اور فرمایا تھا کہ ابو بکر سے پوچھو کہ وہ مجھ سے راضی ہے. اب آپ اس بات کا اندازہ لگائیں کہ ہمارے ہاں ہم حضرت علی رضی اللہ کو، حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ کو اور جو خلفاء ثلاثہ ہیں ان کے ساتھ ہم مقابلہ کرتے ہیں. یہ میں بات نہیں کر رہا کہ اہل بیت کا مقام نہیں ہے، اہل بیت کا مقام بالکل اپنی جگہ پہ، ہم ان کو نہیں انکار کرتے. حضرت علی رضی اللہ کو ہم اپنے دل و جان سے زیادہ پیار کرتے ہیں، کیونکہ ان کے بغیر تو ہمارا دن ویسے ہی کامل نہیں ہے. وہ نبی کے سنت نے جس طرح فرمایا ہے کہ میں علم کا شہر اور حضرت علی رضی اللہ علم کے دروازہ ہے. تو ہم یہ نہیں بات کرتے کہ کس کی فضیلت کس کی، ہر صحابی رسول کی فضیلت الگ ہے، ہر بندے کی، ہر صحابہ کرام رضی اللہ کی اپنی جگہ ہے، لیکن ہم کسی کو اس طرح برابر نہیں کر سکتے. اور دوسری بات یہ کہ جب آپ کسی بھی صحابہ کا معاملہ کر رہے ہیں، خاص طور پہ ہمارے ہاں بہت سے ایسے لوگ ہیں جو کہتے ہیں کہ حضرت خلافہ ثلاثہ کو ہم مانتے ہی نہیں ہیں، یا تو اگر مانتے بھی ہیں تو ہم خلفاء ثلاثہ نہیں مانتے، صحابہ مانتے ہیں. کہ ان کو یہ بات بھول گئی ہے کہ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ حضرت عثمان رضی اللہ، حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ کے بارے میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا تھا غزوہ احد پہ چڑھتے ہوئے. غزوہ احد پہ چڑھتے ہوئے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا نہیں تھا کہ جب وہ کہاں پر نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا نہیں تھا کہ ٹھہر جا، تو پہ ایک صدیق اور 2 شہید ہیں. تو اس میں تو حضرت علی رضی اللہ اگر موجود ہی نہیں تھے، تو اگر حضرت علی رضی اللہ موجود تھے تو وہاں پہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم بے شک 3 شہید کا نام لیتے. ہم کسی کا رتبہ کسی سے اوپر نہ بڑھا سکتے ہیں، نہ کم کر سکتے ہیں، کیونکہ جب اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں فرما دیا ہے کہ اللہ تعالیٰ سارے صحابہ کرام رضی اللہ عنہ سے راضی ہے، تو ہم تو ان کے بارے میں کچھ کہہ بھی نہیں سکتے، کیونکہ ہمارا ایمان تو ان کی جوتے کے برابر بھی نہیں ہے، ہم تو ان کی جوتے کی خاک کے برابر بھی نہیں ہے. تو ہم کیسے کہہ سکتے ہیں کہ ہم ان کے بارے میں ایسے غلط بیان کریں یا ان کے خلاف ایسی باتیں کریں جو کہ نامناسب ہو. جس طرح کہ ہمارے علامہ صاحب نے ریسنٹلی بات کی ہے حضرت عثمانی غنی کے، ہم کسی پر تنقید نہیں کرتے، لیکن انہوں نے جو الفاظ جو اس کے قرآن مجید کو پڑھتے ہوئے وہ بہت ہی غلط الفاظ تھے. اس طرح کے الفاظ وہ بھی جلیل القدر صحابی رضی اللہ عنہ کے بارے میں کرنے میں ان کو مطلب کہ ہم اس طرح کیسے بات کر سکتے ہیں. ہم تو ہمیں اپنے اندر ہم جا کے تو ہم ان کو تک پہنچ ہی نہیں سکتے. وہ صحابی رسول جو کہ دوہرے داماد ہیں، جنہوں نے جامع قرآن کو جمع کیا اور اس کے نسخے بنا کے مختلف لوگوں مطلب کہ سمرن دوسرے علاقوں میں بھیجے. اور ایسے صحابی جو کہ قرآن مجید پڑھتے ہوئے شہید ہوئے، آپ ان کے بارے میں یہ بات کر رہے ہو اور کیسے الفاظ یوز کر رہے ہو. بے شک وہ غزوہ بھاگے تھے، ہم یہ نہیں کہتے کہ وہ چلے گئے نہیں بھاگے، لیکن اللہ تعالیٰ نے جب ان کو معاف فرما دی تو ہماری کیا مجال کہ ہم ان کے خلاف کوئی بات کریں. اور ایسے صحابی رسول جن کو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی 2 بیٹیاں دی اور ساتھ ہی ساتھ فرمایا کہ میں کیوں نہ ان سے حیا کروں جن سے فرشتے بھی حیا کرتے ہوں. اسی طرح ایک اور واقعہ کہ حضرت نبی صلی اللہ علیہ وسلم حضرت اپنی بیٹی حضرت رقیہ رضی اللہ عنہ کی قبر مبارک میں کھڑے ہو کر فرما رہے تھے کہ اگر میرے پاس 100 بھی بیٹیاں ہوتی تو میں ایک سے دیگر بات حضرت عمر کے نکاح میں دیتا جاتا. تو اس سے کیا سمجھا، ہم کسی صحابی کو کسی کے ساتھ نہیں ہم کر سکتے، لیکن بہرحال اللہ تعالیٰ ہر انسان کو ہدایت دے، اللہ تعالیٰ ہر انسان کو وہ صحابہ کرام رضی اللہ کے اجمعین پر مطلب کہ ہم نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت پر صحابہ کرام کی جو ہمیں سنت ملی، جو ان کی طرف ہمیں کتابیں ملی یا ان کی طرف سے ہمیں جو بھی حدیث پر عمل کرنے کی طرف ہے، اور ان کے بارے میں ہمیں خاموش رہنے کی توفیق عطا فرمائے. کیونکہ اگر یہ صحابہ کرام ملتے ہیں ان کے ساتھ کہ ہمیں کہاں سے ہمیں کوئی تعلیمات ملتی، کہاں سے ہمیں نبی کی سنت ملتی. تو اگر بہرحال اگر آپ کو کوئی اور بھی مطلب مجھ سے مسئلہ ہو یا کچھ بھی اگر میرے مشورے میں یا میری گفتگو میں کوئی بھی خرابی نظر آئی ہو تو مجھے معاف کیجیے گا. اللہ حافظ. اگلے ویڈیو تک کے لیے یہ میرا پوائنٹ آف ویو تھا جو میں نے آپ کے سامنے رکھ دیا. اللہ حافظ.